अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। मेरे भाइयों, आज का बयान बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेरे भाइयों, बयान पर जाने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें कि हर आने वाला नया बयान आप तक पहुँच सके। आइए चलते हैं बयान की तरफ। क्योंकि इज्जत और जिल्लत का एहसास छोटे से बच्चे से पैदा हो जाता है। जो यूं आंख खोलता है और कुछ सुनने और बोलने के काबिल होता है, उसके अंदर इज्जत और जिल्लत का पूरा सिस्टम बेदार हो जाता है। जब वो मार खाते हैं तो अंदर ही अंदर उनके अंदर लावा पकता है। जब वो 3 साल के स्कूल भेजे जाते हैं और रोते हुए जाते हैं तो उनके अंदर एक नफरत पैदा होती है, क्योंकि माओ ने अपनी ममता, अपनी मां होने का हक अदा नहीं किया, उनको स्कूल के हवाले कर दिया। तो वो मुझसे चंद माएँ कहें तो फिर क्या करें, स्कूल ही फिर दाखिले नहीं मिलते। मैंने कहा तो हिक्को सिर्फ यही स्कूल रह गए, तो मेरे को लिया मैं 10 साल भी दाखिल कर लूँगा। वैसे मैंने मजाकन कहा कितने स्कूल में आपने स्टेटस क्यों बना लिया। ये माओ ने स्टेटस बना लिया कि फलां स्कूल में मेरा बच्चा पढ़ता है, फलां स्कूल में मेरा। उनको तुम्हारी औलाद से थोड़ा गरज है, उनको तुम्हारे पैसों से गरज है। तो इज्जत नफ्स ला यकूलुल खना। आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। ये वाक़या मेरे घर का है, यानी मैंने कहीं से सुना नहीं, घर का है। जब ट्रैक्टर नहीं होते थे तो बैलों पे काश्त होती थी। तो मेरा ताल्लुक एक ज़मींदार घराने से। 1961 में सबसे पहले पूरे इलाके में मेरे वालिद ट्रैक्टर लेकर आए थे 14,000 का। तो बड़ी हुल हुल हो गई भी, मियाँ लगभग 14,000 का ट्रैक्टर ले आए। 14,000, वो 1,000 को नहीं देखता था उस वक्त। तो 14,000 का ट्रैक्टर, वो तो सारे धूम मच गई कि मियाँ लगभग 14,000 का ट्रैक्टर ले लिया। तो वो बैल होते थे हमारे, एक बैल ने चारा खाना छोड़ दिया। तो 1-2 दिन तो नौकर ने नोटिस नहीं लिया। तीसरे दिन उनका मियाँ साहब, दांद कहते हैं हमारी जुबान में, दांद जड़ा बैल है तो चारा नहीं, पट्ठे नहीं खा रहा। तो अब्बा जी ने, मरहूम ने बुलाया डॉक्टर। उसने देखा, उन्होंने कहा जी कुछ नहीं, ठीक, कोई मसला नहीं है। तो ये बेचारा क्यों नहीं खा रहा? का एक पता कोई नहीं। तो एक देसी हकीम था हमारे करीब। तो वालिद साहब मरहूम ने घोड़े पर एक नौकर को भेजा कि जाओ उसको उठा के लाओ। उसको लेकर आए तो उसने बैल को यूं देखा, कहने लगा मियाँ साहब इन्हों पट्ठे कौन पांदा है? तो एक हमारा नौकर था अलादिता कसाई, तो उसको दित्तू कसाई कहते थे। कहा, अब्बा जी ने कहा जी ऐ है दित्तू, ओए ओरे आ। उसको बुलाया, बैल के सामने बिठाया, जूता उतारा और 5-7 उसके सर में मारे, ठो ठो ठो। कहना जी पट्ठे पाओ। पट्ठे पाए तो वो खाने लगा। ये मैं आपको घर का वाकया सुना रहा हूं, घर का सुनाई नहीं सुना रहा हूं, अपने घर की बता रहा हूं। अब्बा जी ने कहा एक ही जादू है। उन्होंने कहा जादू नहीं है, ये आपके नौकर ने इसको कहीं कोई सोटियां मार दी हैं और ये वट खा गया था। इसको गुस्सा चढ़ा हुआ था कि मैंने उस मारे क्यों, मैं तो चंगा भला काम दे रहा। आज जब मैंने उसकी ठुकाई की तो उसको तसल्ली होगी, मेरा बदला हो गया, उन्होंने उस पट्ठे खा ले। इज्जत नफ्स तो जानवर भी चाहता है। हम मातहत को जलील करें, ऊपर वालों को मक्खन लगाएं, नीचे वालों को जलील करें। ये माएँ अपने बच्चों को मारें भी सही, फिर कहें इनकी वो खिदमत भी करें, ये कैसे होगा? और एक वाक़या मेरा चश्मदीद है। एक हमारा, मेरे वाले साहब को घोड़े रखने का शौक था, तो बड़े नस्ली घोड़े रखा करते थे। एक घोड़ा सफ़ेद रंग था, उसे नुकरा कहते हैं, तो बहुत खूबसूरत और बहुत खूबसूरत चलता था। कोई गलती से उसको छांटा मार देता तो गुस्से में खड़ा हो जाता था, चलता नहीं था। फिर बड़ी देर के बाद जब उसका गुस्सा ठंडा होता फिर चलता था। एक दिन मैं और मेरा छोटा भाई, हम दोनों तांगे पर, और हमारा कोशवान उसको चला रहा, चाचा गामू मरहूम उसका नाम था। तो उसने ना उसको छांटा मार दी। ये मेरा देखा वाकया है। वो खड़ा हो गया, वहीं खड़ा हो गया।
اس نے سارے زور لگائے ہلا نہیں. 3-4 آدمی بولا. جب ایسے کبھی گھوڑا تانگے میں کھڑا ہو جاتا تھا تو پھر ایک دیہاتی ٹریک تھا, 2-3 آدمی ادھر ادھر پہیے کو گھماتے تھے. پہیہ گھوم کر جب وہ تانگے کی لگتی تھی نا اس کو ہک اس کے پشت میں یوں پیچھے, تو پھر وہ چل پڑتا تھا. تو انہیں 3-4 ادھر 3-4 ادھر زور لگا لی, وہ ہلا ہی نہیں. اب دیکھیں انہوں نے کیا کیا, وہ نیچے آیا اور اپنی پگڑی اتاری اور اس کے پاؤں پہ رکھ کے کہنے لگا اللہ دا نائیں ہن تا ٹور پاؤ. یقین مانے میں آپ کو آنکھوں دیکھا بتا رہا ہوں. اس کے بعد اس نے آ کے لگام اٹھائی, گھوڑا چل پڑا. لائی آپ سیرت النبی کا ایک لفظ لے لیں تو آپ سب کے لیے کافی ہو جائے گا, میرے لیے کافی ہو جائے گا, ان مستورات کے لیے کافی. کہ ہم میٹھا بول نہیں بولتے. بطور ماں مجھے کیسے بولنا چاہیے ہم نہیں بولتے. بطور باپ مجھے کیسے بولنا ہے نہیں بولتے. بطور بھائی مجھے کیسے بولنا ہے ایسا بول ہم نہیں بولتے. بطور باس مجھے ماتحت کے ساتھ کیسے بولنا ہے ہم نہیں بولتے. بطور مالک مجھے نوکر کے ساتھ کیسے بولنا ہے ایسا ہم نہیں بولتے. ایک دوست کے ساتھ مجھے کیسے بولنا ہم نہیں بولتے. تو سارے معاشرے میں آگ لگ گئی, محبت نام کی شے مٹ گئی. وفا تم نہ دیکھو گے ہرگز کسی میں, زمانہ وہ ایسا عجیب آ رہا ہے. تو وفا محبت کیسے اٹھتی ہے جب یہ ناگن بن جاتی ہے. میرے رب کی قسم پوری دنیا کا شہد کٹھا کروں تو ایک میٹھا بول اس سے زیادہ میٹھاس رکھتا ہے. اور اللہ کی قسم 7 سمندر کی کڑواہٹ اکٹھی کروں تو ایک زبان کا کڑوا بول اس سے زیادہ کڑواہٹ رکھتا ہے. ہزاروں سال پہلے اللہ اپنے حبیب کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے, میں نے کیا کہا, صفات کی کوئی انتہا ہے میرے نبی کی؟ کس چیز کو ہائی لائٹ کیا ہے؟ جس پہ معاشرہ خوبصورت بنتا ہے. لا یقول الخنا, جو کبھی ایسا بول نہیں بولے گا جو کسی کے دل کو توڑ دے, کسی کا آنسو بہہ جائے, کسی کی آہ نکل جائے, کسی کی فریاد نکل جائے. میرے نبی نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں محبت کرنا ہے. اور محبت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ میٹھے بول سے, اچھے اخلاق سے. دیکھ لیں میرے بھائیوں آج ہمارے اخلاق کیا ہیں. ہم تو بس چاہتے ہیں کہ ہر دفعہ بس ہر جگہ لڑائیاں ہی رہیں. اس کی بات اس کو کر دی, اس کی بات اس کو کر دی, بس کہیں نہ کہیں فساد ڈلوانے میں کہ چٹپٹی خبر کوئی سننے کو مل جائے کہ اس کی لڑائی کروا دی. لڑائی کروانے سے میرے بھائیوں شیطان خوش ہوتا ہے, اللہ نہیں خوش ہوتا. اور ہم نے اللہ کو خوش کرنا ہے, شیطان کو نہیں. میرے بھائی اللہ کے بتائے ہوئے رستے پر چلو اور زندگی دیکھو کتنی خوبصورت ہو جائے گی. زندگی جینے کا بھی مزہ آئے گا. اور نماز قائم کرو, نماز ہمارے پیارے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اوکے میرے بھائیوں, پھر ملیں گے کسی اور نئے بیان کے ساتھ. مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.